अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप अपना पसंदीदा देख रहे हैं यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। प्यारे दोस्तों, आज की मेरी वीडियो साउथ कोरिया में बिगड़ती हुई कोरोना वायरस की सूरत हाल के बारे में है। क्योंकि जब मैं इस टॉपिक के ऊपर पहले वीडियो बनाता था तो मैं पहले ये लफ्ज़ इस्तेमाल करता था कि पूरी दुनिया में बिगड़ती हुई और साउथ कोरिया में संभलती हुई सूरत हाल क्या है, इस तरह मैं बात करता था। लेकिन अब इस वक्त जो सूरत हाल कोरिया की जा रही है वो इंतहाई ख़तरनाक या मुश्किल सूरत हाल की तरफ रवां दवा है। और इससे जो है ना बहुत सारे लोग परेशान हैं, और ख़ास तौर पर जो खुद कोरियन हैं वो लोग बहुत परेशान हैं। क्योंकि इस दफ़ा जो कोरिया में कोरोना वायरस की वजह से जो चौथी लहर आई है, ये पिछली जितने भी 3 लहरें आ चुकी हैं उन सब की निस्बत बहुत ज़्यादा नुकसान दे रही है। और इस वक्त जो कोरिया की सूरत हाल है, इस वक्त तक कोरिया के जो पूरे टोटल केसेस हो चुके हैं वो 1,84,103 हैं। और इसके अलावा जो लोग ठीक हो चुके हैं वो 1,63,073 हैं। और जो लोग इस वक्त आइसोलेट में हैं, यानी कि जो कोरोना वायरस की वजह से जो अपना क्वारंटाइन का टाइम पूरा कर रहे हैं या उनकी देखभाल की जा रही है, वो 18,967 लोग हैं। और जिन लोगों की डेथ हो चुकी है तो वो 2,063 लोग हैं। तो ये कोरिया की सूरत हाल है। इस वक्त तक कोरिया की 5 करोड़ की आबादी के कंट्री में इस वक्त तक तकरीबन 1,13,00,000 से भी ऊपर लोगों के टेस्ट हो चुके हैं। और जिनमें से सिर्फ ये तकरीबन 1,84,000 लोगों का कोरोना पॉजिटिव निकला है। और इनमें वो लोग भी शामिल हैं जो दूसरे कंट्री से कोरिया में शामिल हुए हैं। अब अगर इसकी बात करते हुए अगर इस महीने का जिक्र करें जो जुलाई जो अभी जा रहा है, तो पिछले तकरीबन यकम से पिछले साल इस साल 2021 में जनवरी से लेकर ये अब इस जुलाई तक के पिछले महीनों में इसने काफ़ी हद तक कोरिया में कंट्रोल रहा। और आज यानी कि 22 जुलाई 2021 को जो केसेस आए हैं कोरिया में, ये रिकॉर्ड सतह के केसेस आए हैं। इससे पहले इतने केसेस कभी नहीं आए। आज की डेट में जो केसेस आए हैं वो 1838 केसेस आए हैं। और जबकि 21 की तारीख में 1784 केसेस आए हैं, जबकि 1784 केसेस इससे पहले भी कभी नहीं आए थे। और जबकि 20 की तारीख में 1278 केसेस आए थे और 19 जुलाई 2021 को 1252 केसेस आए थे। इस वक्त जो कोरिया की सूरत हाल है, वो जो इस केसेस की शरह जो बढ़ रही है, इसकी बढ़ने की दो बड़ी वजूहत है। क्योंकि पिछले महीने इस महीने के शुरू में ये जो हर साल कोरिया ऐलान करता है कि पूरे कोरिया में जो लेबर की तनख्वाह है वो कितनी बढ़ाई जाएगी, तो उस बारे में जब ये मीटिंग हुई और उस मीटिंग के बाद जो इस गवर्नमेंट ने और इस इदारे ने जो ऐलान किया, तो इस ऐलान के बाद जो बिजनेस कम्युनिटी थी, जो ताजरान थे, तो उन्होंने इसके खिलाफ स्ट्राइक किए। तो स्ट्राइक में कम से कम 8,000 से प्लस बंदा 2-4 रोज तक ये इनकी स्ट्राइक रही, 8,000 से ऊपर लोग शामिल हुए। और जिसकी वजह से ये गैदरिंग बढ़ी, और गैदरिंग की वजह से कुछ लोगों को कोरोना नहीं था और जिनको कोरोना था वो आपस में मुलाकात की। तो इस शिविर में इस जो ये जो हड़ताल थी जो इसमें इकट्ठे हुए, इस वजह से कोरिया में हालात थोड़ा ख़राब हुए और केसेस में इजाफा हुआ। और इसके साथ साथ जो कोरिया में जो अभी गर्मी का सीज़न अभी शुरू होने वाला है, और इस आज के दिन यानी कि 22 जुलाई 2021 को कोरिया में टेम्परेचर इस साल का सबसे ज़्यादा था, जो 37 टेम्परेचर तक गया है। और इस गर्मी की वजह से, और तीसरा जो है ना, कोरिया ने जो जिन लोगों ने वैक्सीन लगवाई हुई है और वो जो किसी दूसरे कंट्री से जब कोरिया में आते हैं तो उनके लिए क्वारंटाइन फ्री है, तो विजिटर लोग भी यहाँ पर आना शुरू हुए हैं। तो ये 3 बड़ी वजूहत हैं जिस वजह से कोरिया में केसेस बढ़ना ये शुरू हुए थे। क्योंकि 21 जुलाई को 1784 केसेस आए थे और 13 जुलाई को 1615 के केसेस जो है ना, ये रिकॉर्ड केसेस आए थे। और उसके बाद फिर ये आहिस्ता आहिस्ता थोड़े थोड़े करके बढ़ते भी जा रहे हैं। और इस वक्त तक जो कोरिया की नेवी है, इसके अभी एक दस्ता जो साउथ अफ्रीका की तरफ लोगों के लिए पीस की खातिर गया हुआ था, तो वो 301 लोगों में से 266 लोगों को कोरोना पॉजिटिव निकला है। वो भी अब इसी कंट्री की तरफ वापस आ रहे हैं। तो इस तरह जो केसेस हैं वो इस वक्त जो सूरत हाल कोरिया की है, जिन लोगों को वैक्सीन लग चुकी है, जिनमें नौजवान भी हैं, जो बच्चे स्कूल में पढ़ते थे वो, और जो 60 साल से ऊपर थे जिनको वैक्सीन लग चुकी थी, तो उन लोगों में अब ये केसेस ज़्यादा आ रहे हैं। और ख़ास तौर पर नौजवानों में, और जिन लोगों ने वैक्सीनेशन कराई हुई है उन लोगों में भी
ان کے جو کیسز ہیں اس کی جو شرح ہے وہ آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے، کیونکہ انڈیا میں جو کرونا وائرس نے جو وہاں پر تباہی مچائی تھی، جہاں پر 3 لاکھ سے لے کر 5 لاکھ تک کیسز آتے تھے، تو وہاں پر جو کرونا وائرس کی قسم تھی اس کا نام تھا ڈیلٹا ویرینٹ۔ یہ ایک نئی قسم کی کرونا وائرس کی قسم ہے جو وہاں پر زیادہ تھی، وہاں سے پھر یہ تھوڑی بہت پاکستان میں بھی شامل ہوئی، اور پاکستان کو کوریا نے کوارنٹائن فری لسٹ میں ڈالا بھی تھا، اور جب انڈیا سے کچھ کیسز پاکستان میں اسی طرح کے شامل ہوئے یا پاکستان سے جو نکلے، اس وجہ سے پاکستان کو بھی انہوں نے کوارنٹائن لازمی مسٹ کر دیا تھا۔ تو اس وجہ سے یہ جو ڈیلٹا اس کا یہ کرونا وائرس کی جو نئی قسم ہے، اس کے کیسز اب کوریا میں بھی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اب پچھلے 2 ہفتوں کے دوران دیکھا جائے تو کم از کم جو بھی کیسز آ رہے ہیں ان میں اس نئی قسم کے تقریباً 900 سے پلس کیسز آ چکے ہیں، اور اس کے باوجود بھی کورین گورنمنٹ اور جو کورین ڈیزیز کنٹرول اتھارٹی سینٹر ہے وہ اپنی طرف سے بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ اس کنٹری کو، اپنے ملک کو زیادہ سے زیادہ محفوظ رکھا جائے، اور جو کہ اس وقت کوریا کی ہسپتالوں کی صورتحال ہے وہ اتنی بہتر اور اچھی نہیں ہے، کیونکہ اس وقت آج کی ڈیٹ تک کوریا میں جو یعنی کہ جو مکمل طور پر بیڈ اس ٹائم اویلیبل ہے وہ تقریباً 2582 بیڈ ہیں پورے کوریا میں، اور اگر یہ تعداد اسی طرح بڑھتی رہتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ ان فیوچر یہ مسئلہ زیادہ بھی خراب ہو سکتا ہے، اور اس کوریا میں جو جدید ترین ٹیکنالوجی کو بھی استعمال کرتے ہیں اور جس کا پاسپورٹ پوری دنیا میں دوسرے لیول پر آتا ہے، تو یہاں پر بیڈ کی کمی بھی ہو سکتی ہے، اور یہ جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے یہ ان کے لیے ایک تفتیشناک صورتحال بھی پیدا کر سکتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کیسز یہاں پر بڑھے ہیں، اسی طرح انڈونیشیا میں بھی آج کی ڈیٹ میں 40,000 سے زیادہ کیسز آئے ہیں، اور جو جاپان ہے وہاں پر بھی آج یعنی کہ 1832 کیسز آئے ہیں، اور یہ کیسز وہاں پر 6 مہینے کے بعد اتنے کیسز آئے ہیں، جبکہ آج سے 2 دن پہلے جاپان میں اولمپک کی گیمز بھی شروع ہو چکی ہیں، اور اس وقت کوریا میں یہ جو جولائی کا مہینہ ہے یہ گرمی کا مہینہ ہوتا ہے، تو اس میں اکثر فیکٹریوں میں 3 دن کی 4 دن کی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں، اور اس میں جو کورین ہیں اور جو فارنر ہیں وہ آپس میں دوستوں کو ساتھ ملتے بھی ہیں۔ جب یہ چھٹیاں ہوں گی 1 تک تو یہی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ اس سے بھی مزید کیسز یہاں کوریا میں بڑھ سکتے ہیں، لہذا آپ لوگ کوریا میں رہتے ہیں اور اگر آپ کو چھٹیاں جو ہوتی ہیں تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو گھر تک محدود رکھیں، اور زیادہ اپنے آپ کو دوستوں کے ساتھ ملنے سے گریز کریں، اس میں آپ کا بھی فائدہ ہے اور آپ کی صحت کا بھی فائدہ ہے۔ اور اس کے بعد جن لوگوں نے یہاں پر کوریا میں جو سلسلہ ویکسین لگوانے کا ہے، وہ جو ویکسین ہے اس وقت جو کوریا کی آبادی ہے اس آبادی کا 16.3% لوگوں کو پھر اس وقت تک تقریباً 16.3% یعنی کہ 32% لوگوں کو یہاں کوریا میں جو ویکسین ہے وہ 1 ڈوز مکمل ہو چکی ہے، اور ان میں سے 6.6 کو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی دوسری ڈوز بھی کمپلیٹ کروا چکے ہیں۔ اب اگلے منڈے سے کوریا میں 50 سے لے کر 59 سال تک جن لوگوں کی عمر ہے ان لوگوں نے جو آن لائن اپلائی کیا ہوا تھا اب ان لوگوں کو بھی ویکسین لگنا شروع ہو جائے گی، اور یہ سوار سے شروع ہوگی، اور ان کو جو ویکسین لگے گی وہ فائزر اور جو میڈورنا ہے، یہ 2 قسم کی جو ویکسین کوریا میں اس وقت ہے یہ ان لوگوں کو لگے گی۔ اور اس کے علاوہ جو لوگ باہر رہتے ہیں یا جو کسی بھی ویزے پر ہیں اگر وہ کوریا آنا چاہتے ہیں تو انہوں نے اگر آپ نے ڈبل ڈوز لی ہوئی ہے اور کوریا میں ان کا جو کوارنٹائن ہے وہ فری ہے، تو وہ جب کوریا میں داخل ہوں گے تو ان کے لیے جو بہترین ہے جو اپنی سرٹیفکیٹ ساتھ لے کر آنی ہے، وہ جو ان کا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے ان سے جو سرٹیفکیٹ لیں گے، اسی سرٹیفکیٹ کو آپ کے جو کنٹری میں جو ایمبیسی ہے اس ایمبیسی کا وزٹ کریں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ کون کون سے ڈاکومنٹس ریکوائر ہیں کہ ہم وہ ڈاکومنٹس ساتھ لے کر کوریا جائیں تو ہمیں وہاں پر کوارنٹائن فری ہوگا اور ہمارے لیے وہاں پر مسئلہ نہیں بنے گا۔ اس کے لیے آپ کو مکمل جو معلومات ہے آپ کو جو آپ کے کنٹری میں جو آپ کی ایمبیسی ہے وہیں سے اور جو کورین ایمبیسی ہے آپ کو ان سے یہ معلومات بہتر مل سکتی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔